बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। कौन है जो माल जमा करना नहीं चाहता? कौन है जिसको इज्जत की चाह नहीं है? कौन है जो शोहरत नहीं चाहता? कौन है जो मोहब्बतें जमा नहीं करना चाहता? कौन है जो खुशियाँ इकट्ठी करके हर वक्त अपने पास नहीं रखना चाहता? कौन है जो जुल्म, ज्यादतियों, परेशानियों, उलझनों और तकलीफों से दूर भाग रहा है? तुम ही हो ना। लेकिन फिर भी तुम उदासियों, परेशानियों और मायूसियों का बोझ लिए बोझल फिर रहे हो। क्यों? क्योंकि तुम कोशिश तो कर रहे हो, लेकिन गलत सिमत कोशिश जाया कर रहे हो। तुम खुशियाँ, माल, इज्जत, पैसा जमा करना चाहते हो। पता है ये सब कैसे मिलेगा? जब तुम कुरान से लो लगा लोगे, जब तुम कुरान को अपने दिल में जमा करने लगोगे, जब मिलेगी तुम्हें असल खुशी। अमन क्या होता है, सुकून क्या होता है, बैलेंस क्या होता है, ये तो तब पता चलेगा तुम्हें। कह दीजिए कि ये कुरान अल्लाह के फजल और उसकी रहमत से नाजल हुआ है, तो चाहिए कि लोग इस पर खुशियां मनाएं और ये कहें बेहतर है उन चीज़ों से जो वो जमा करते हैं। आज इंशाल्लाह सूरह यूनुस की आयत नंबर 22 से स्टार्ट करेंगे। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वो अल्लाह ही है जो तुमको खुशकी और तरी में चलाता है। चुनांचे जब तुम कश्तियों में सवार होकर बाद मवाफिक पर फरहा व शादा सफ़र कर रहे होते हो और फिर यकायक बाद मुखालिफ का जोर होता है और हर तरफ से मौजों के थपेड़े लगते हैं और मुसाफिर समझ लेते हैं कि घिर गए। उस वक्त सब अपने दीन को अल्लाह ही के लिए खालिस करके उससे दुआएं मांगते हैं कि अगर तूने हमको इस बला से निजात दे दी तो हम शुक्रगुजार बंदे बनेंगे। इसकी तफसीर है, ये तौहीद के बरहक होने की निशानी हर इंसान के नफ्स में मौजूद है। जब तक असबाब साजगार रहते हैं, इंसान खुदा को भूला और दुनिया की जिंदगी पर फूला रहता है। जहां असबाब ने साथ छोड़ा और वो सब सहारे जिनके बल पर वो जी रहा था टूट गए, फिर कट्टे से कट्टे मुशरिक और सख्त से सख्त दोहरिए के कलब से भी ये शहादत उबलनी शुरू हो जाती है कि इस सारे आलम और असबाब पर कोई खुदा कार फरमा है और वो एक ही खुदा है, गालिब व तवाना। आयत नंबर 23। मगर जब वो उनको बचा लेता है तो फिर वही लोग हक से मुनहरफ होकर जमीन में बगावत करने लगते हैं। लोगों, तुम्हारी ये बगावत उल्टी तुम्हारे ही खिलाफ पड़ रही है। दुनिया के चंद रोजा मजे हैं, लूट लो, फिर हमारी तरफ तुम्हें पलट कर आना है। उस वक्त हम तुम्हें बता देंगे कि तुम क्या कुछ करते रहे हो। आयत नंबर 24। दुनिया की ये जिंदगी जिसके नशे में मस्त होकर तुम हमारी निशानियों से गफलत बरत रहे हो, उसकी मिसाल ऐसी है जैसे आसमान से हमने पानी बरसाया तो जमीन की पैदावार जिसे आदमी और जानवर सब खाते हैं खूब घनी हो गई। फिर ऐन उस वक्त जबकि जमीन अपने बहार पर थी और खेतियां बनी संवरी खड़ी थी और उनके मालिक ये समझ रहे थे कि अब हम इनसे फायदा उठाने पर कादिर हैं। यकायक रात को या दिन को हमारा हुक्म आ गया और हमने उसे ऐसा गारत करके रख दिया कि गोया कल वहां कुछ था ही नहीं। इस तरह हम निशानियां खोल खोल कर पेश करते हैं उन लोगों के लिए जो सोचने समझने वाले हैं। आयत नंबर 25। तुम इस नापायदार जिंदगी के फरेब में मुब्तला हो रहे हो और अल्लाह तुम्हें दारुल इस्लाम की तरफ दावत दे रहा है। हदायत उसके इख्तियार में है, जिसको वो चाहता है सीधा रास्ता दिखा देता है। इसकी तफसीर है, यानी दुनिया में जिंदगी बसर करने के इस तरीके की तरफ जो आखिरत की जिंदगी में तुमको दारुल इस्लाम का मुस्तहिक बनाए। दारुल इस्लाम से मुराद है जन्नत और उसके मायने हैं सलामती का घर, वो जगह जहाँ कोई आफत, कोई नुकसान, कोई रंज और कोई तकलीफ ना हो। आयत नंबर 26। जिन लोगों ने भलाई का तरीका इख्तियार किया उनके लिए भलाई है और मजीद फजल उनके चेहरों पर रूह, स्याही और जिल्लत न छाएगी। वो जन्नत के मुस्तहिक हैं
جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ اس کی تفسیر ہے یعنی ان کو صرف ان کی نیکی کے مطابق ہی اجر نہیں ملے گا بلکہ اللہ اپنے فضل سے ان کو مزید انعام بھی بخشے گا۔ آیت نمبر 27، اور جن لوگوں نے برائیاں کمائیں ان کی برائی جیسی ہے ویسا ہی وہ بدلہ پائیں گے۔ ذلت ان پر مسلط ہوگی، کوئی اللہ سے ان کو بچانے والا نہ ہوگا۔ ان کے چہروں پر ایسی تاریکی چھائی ہوئی ہوگی جیسے رات کے سیاہ پردے ان پر پڑے ہوئے ہوں۔ وہ دوزخ کے مستحق ہیں جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ اس کی تفسیر ہے یعنی نیکوکاروں کے برعکس بدکاروں کے ساتھ معاملہ یہ ہوگا کہ جتنی بدی ہے اتنی ہی سزا دے دی جائے گی۔ ایسا نہ ہوگا کہ جرم سے ذرہ برابر بھی زیادہ سزا دی جائے۔ وہ تاریکی جو مجرموں کے چہرے پر پکڑے جانے اور بچاؤ سے مایوس ہو جانے کے بعد چھا جاتی ہے۔ آیت نمبر 28، جس روز ہم ان سب کو ایک ساتھ اپنی عدالت میں اکٹھا کریں گے، پھر ان لوگوں سے جنہوں نے شرک کیا ہے کہیں گے کہ ٹھہر جاؤ تم بھی اور تمہارے بنائے ہوئے شریک بھی۔ پھر ہم ان کے درمیان سے اجنبیت کا پردہ ہٹا دیں گے اور ان کے شریک کہیں گے کہ تم ہماری عبادت تو نہیں کرتے تھے۔ اس کی تفسیر ہے متن میں فَزَيَّلْنَا بَيْنَهُمْ کے الفاظ ہیں۔ اس کا مفہوم بعض مفسرین نے یہ لیا ہے کہ ہم ان کا باہمی ربط و تعلق توڑ دیں گے تاکہ کسی تعلق کی بنا پر وہ ایک دوسرے کا لحاظ نہ کریں، لیکن یہ معنی عربی محاورے کے مطابق نہیں ہے۔ محاورہ عرب کے روح سے اس کا صحیح مطلب یہ ہے کہ ہم ان کے درمیان تمیز پیدا کر دیں گے یا ان کو ایک دوسرے سے ممیز کر دیں گے۔ اسی معنی کو ادا کرنے کے لیے ہم نے یہ طرز بیان اختیار کیا ہے کہ ان کے درمیان سے اجنبیت کا پردہ ہٹا دیں گے، یعنی مشرکین اور ان کے معبود آمنے سامنے کھڑے ہوں گے اور دونوں گروہوں کی امتیازی حیثیت ایک دوسرے پر واضح ہوگی۔ مشرکین جان لیں گے کہ یہ ہیں وہ جن کو ہم دنیا میں معبود بنائے ہوئے تھے، اور ان کے معبود جان لیں گے کہ یہ ہیں وہ جنہوں نے ہمیں اپنا معبود بنا رکھا تھا۔ آیت نمبر 29، ہمارے اور تمہارے درمیان اللہ کی گواہی کافی ہے کہ تم اگر ہماری عبادت کرتے بھی تھے تو ہم تمہاری اس عبادت سے بالکل بے خبر تھے۔ آیت نمبر 30، اس وقت ہر شخص اپنے کیے کا مزہ چکھ لے گا، سب اپنے مالک حقیقی کی طرف پھیر دیے جائیں گے اور وہ سارے جھوٹ جو انہوں نے گھڑ رکھے تھے گم ہو جائیں گے۔ اس کی تفسیر ہے یعنی وہ تمام فرشتے جن کو دنیا میں دیوی اور دیوتا قرار دے کر پوجا گیا، اور وہ تمام جن، ارواح، اسلاف، اجداد انبیاء، اولیاء، شہداء وغیرہ جن کو خدائی صفات میں شریک ٹھہرا کر وہ حقوق انہیں ادا کیے گئے جو دراصل خدا کے حقوق تھے، وہاں اپنے پرستاروں سے صاف کہہ دیں گے کہ ہمیں تو خبر تک نہ تھی کہ تم ہماری عبادت بجا لا رہے ہو۔ تمہاری کوئی دعا، کوئی التجا، کوئی پکار اور فریاد، کوئی نظر و نیاز، کوئی چڑھاوے کی چیز، کوئی تعریف و مدح اور ہمارے نام کے جاب اور کوئی سجدہ ریزی وہ آستانہ بوسی وہ درگاہ گردی ہم تک نہیں پہنچی۔ آیت نمبر 31، ان سے پوچھو کون تم کو آسمان اور زمین سے رزق دیتا ہے؟ یہ سماعت اور بینائی قوتیں کس کی اختیار میں ہیں؟ کون بے جان میں سے جاندار کو اور جاندار میں سے بے جان کو نکالتا ہے؟ کون اس نظم عالم کی تدبیر کر رہا ہے؟ وہ ضرور کہیں گے کہ اللہ۔ کہو پھر تم حقیقت کے خلاف چلنے سے پرہیز نہیں کرتے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 32 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔